औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमल कामल टीवी देखने वालों की खिदमत में प्रोफेसर डॉक्टर रोमी शाह बुखारी हाजिर खिदमत है और सलाम अर्ज़ करता है। जैसा कि आपने थंबनेल पे पढ़ लिया होगा कि हमजाद काम करने से पहले क्या खाता है। ज़ाहिर है मैंने तस्खीर किया हुआ था 5 साल के लिए और मेरा वो अरसा मुकम्मल हुआ और मुझसे वो आज़ाद हो गया। वीडियो आगे चलने से पहले मैं आज खुसूसी तौर पे मैंने किसी वीडियो में आज तक नहीं कहा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को शेयर करें, लेकिन आज मैं तमाम दोस्तों को, देखने वालों को ये बात करता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और शेयर भी करें, क्योंकि मालूमाती वज़ाइफ अमलियात चिलाकशी पर मुहित ये मेरा चैनल है आमल कामल के नाम से। अगर आप सब्सक्राइब कर देंगे तो आपको आने वाली बेहतरीन मालूमाती रूहानियत के ऊपर बेहतरीन वीडियोज़ मुयस्सर आएंगी। जी, आते हैं आज की वीडियो का जो मौजू है वो मेरा ये है कि जब तस्खीर हमजाद अगर आप लोगों ने किया हुआ है और कुछ लोग जो है वो इसी तकदो में हैं कि हमजाद को हम तस्खीर कर लें, अगर आप तस्खीर कर लेते हैं तो बहुत उन आमलों को ये नहीं पता होता, उस्ताद ये नहीं समझाते कि आगे उससे काम लेने का तरीकाकार क्या है। आज इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा कि हमजाद अगर आपने तस्खीर किया हुआ है तो वो कैसे आप उससे काम ले सकते हैं, और काम लेने से पहले वो हमजाद आपके पास क्या डिमांड करेगा खाने। जी हाँ, बिल्कुल 2 चीज़ें डिमांड करता है। जैसे ही आपने हमजाद को मखसूस तरीके से हाजिर किया तो आते ही आपने जब उसे कोई काम कहना है कि फ़लाँ काम है ये मेरा करके आओ, लेकिन हमजाद खाए बगैर वहाँ से हरकत नहीं करता। अब हमजाद 2 तरीके की वो चीज़ें डिमांड करते हैं। ज़्यादातर हमजाद जो है वो फल, किसी भी किस्म के फल वो डिमांड करेगा कि मुझे फल खिला दें, और बहुत सारे हमजाद जो से हैं वो गोश्त वगैरह भी खाते हैं और वो कहते हैं जी मैं गोश्त खाऊंगा तो फिर मैं जाऊंगा। अब ये जो सिस्टम होता है, ये जब आपने तस्खीर किया था चिल्ले के दौरान, उस वक्त भी ये बात उससे तय पाती है, क्योंकि वो आमिल से पूछता है कि मुझे पेट भर के खाना खिलाओगे। आमिल अगर सियाना है, समझदार है, तो आगे से वो कहेगा नहीं भाई मैं आपको पेट भर के खाना नहीं खिला सकता, हाँ जो भी काम आपको करने के लिए भेजा करूंगा तो मैं आपको थोड़ी सी मिठाई दे दी करूंगा, या मैं फल दे दिया करूंगा, या गोश्त। इनमें से एक चीज जो सी है वो कबूल करनी होती है। वो फिर कबूल वहां पे आपके साथ वो तय पाता है कि ठीक है जी मैं आपका काम करके आया करूंगा, तो आपने मुझे फल खिलाने हैं या गोश्त खिलाने हैं या बर्फी वगैरह यानी मीठी मिठाइयाँ वगैरह। जब मेरे पास था तो मैं पहले ही बंदोबस्त कर लिया करता था। मैं बर्फी अच्छी जो सी बर्फी होती थी, कराची में बड़ी अच्छी बर्फी मिलती थी, तो मैं वो बर्फी पहले से रख लिया करता था। और हमजाद को जब बुलाया और उसको काम जब कहा, काम करने के बाद मैं फिर उसके 3 4 5 जितने भी हस्बे तौफीक टुकड़े होते थे वो बर्फी के देता था, और वो चला जाता और काम करके आ जाता। आने के बाद भी अगर वो आ गया है तो फिर आप अपनी खुशी से मैं उसको कभी सेब, केला इस तरह के, लेकिन बाज़ हमजाद गोश्त भी डिमांड करते हैं, लेकिन जो मेरे पास हमजाद था वो गोश्त नहीं डिमांड किया करता था, वो ज़्यादा फल और मिठाई वगैरह डिमांड किया करता था, क्योंकि कॉल करार के दौरान उसके साथ मेरी ये तय पाई थी कि मैं काम करने आपको भेजूंगा तो उससे पहले मैं आपको बर्फी या कुछ फल हस्बे तौफीक वो मैं दिया करूंगा। अगर आप कहते ना कि मैं आपको फल दिया करूंगा, वो फिर फल अब उसकी एक तादाद मुकर्रर किया करें, यानी फलों में शामिल हो जाता है 1 केला आ जाता है, 2 केले आ जाते हैं, 1 सेब आ जाता है, 1 अमरूद आ जाता है, यानी इस तरह करके। अगर आपने सिर्फ उससे कॉल करार कर लिया कि हाँ जी मैं तुम्हें सेब दिया करूंगा, अब वो सेब ला तादाद आप उसके सेब पूरे नहीं कर सकते, वो उसका पेट ही नहीं भर सकता, जिन्नात का पेट नहीं भरा जा सकता। लिहाजा मेरी आज की वीडियो उन आमलीन के लिए है जो तस्खीर हमजाद के शौकीन हैं, और उनको ताकीद है मेरी कि जब आप तस्खीर कर लें, तस्खीर के दौरान जब एंड पे दिन होते हैं, जब वो साकत होकर आपके सामने आता है और कॉल करार करता है, तो कॉल करार में ये चीज़ें ध्यान में रखनी होती हैं। एक तो वो आपसे पूछता है कि जी 24 घंटे आप पाक साफ रहेंगे, नहीं जी, आमिल को चाहिए कि आमिल कहे कि नहीं जी इंसान पाक साफ नहीं रह सकता, मैं पाक साफ नहीं रहूंगा, ये मैं मनसूख करता हूं। फिर वो कहता है कि क्या मुझे पेट भर के खाना खिलाओगे। आमिल अपने शातिर दिमाग से काम ले और उसे कहे कि नहीं जी पेट भर के खाना मैं नहीं खिला सकता, हाँ हफ्ते में
میں جمعرات والے دن، جمعے والے دن میں آپ کو 2 روٹیاں مخصوص یعنی نان کھلا دیا کروں گا، 2 روٹیاں کھلا دیں، اور وہ آسانی والا کہ یعنی آپ ہوٹل سے 2 نان لے کے اسے کھلا دیا کریں، وہ زیادہ بیسٹ ہے۔ اگر آپ کہیں جی میں نے پکانی ہے، کیونکہ میری جو جب ڈیوٹی لگی ہوئی تھی تو میں گڑ والی 2 روٹیاں ہر جمعرات کو پکا کر اس کو دیا کرتا تھا، اور بڑی مصیبت ہوتی تھی مجھے، تو لہٰذا تسخیر حمزات کے شوقین کے لیے یہ سختی سے میں بتا رہا ہوں کہ آپ اس سے ایسا وعدہ مت کریں کہ جو کل کو پورا نہ ہو۔ آپ اس کو کہیں جی ٹھیک ہے جی میں 2 نان کھلا دیا کروں گا یا 2 روٹیاں کھلا دیا کروں گا، جمعرات والے دن جب کام کرنے آیا کرو گے میں آپ کو کوئی پھل یا برفی کا 1 ٹکڑا دے دیا کروں گا۔ یہ لازمی ہوتا ہے، یہ لازمی ہوتا ہے۔ اس کے لیے قول قرار میں اور بہت ساری ایسی پیچیدہ چیزیں ہوتی ہیں کہ حمزاد یہ بھی کہتا ہے کہ ٹھیک ہے ہاں جی میں آپ کا غلام ہو گیا ہوں اور میں حاضر رہا کروں گا، تو عامل کو دماغ سے کام لینا چاہیے اور کہنا چاہیے کہ نہیں بھائی آپ نے حاضر نہیں رہنا، جب میں آپ کو بلایا کروں اس وقت آپ نے آنا کرنا ہے، ویسے نہیں آپ نے مجھے تنگ کرنا۔ تو پھر وہ قول قرار ہو جاتے ہیں اور حمزاد آپ سے وعدہ کر لیتا ہے کہ ٹھیک ہے جی جب آپ مجھے بلایا کریں کام کے لیے میں آ جایا کروں گا۔ اس میں کچھ اور بھی باتیں کافی ساری ہیں کیونکہ میں نے 4 پارٹ جو ان سے وہ پہلے حمزاد کے اوپر دیے ہوئے ہیں، لیکن آج ایک بات بڑی اہم آئی تھی کہ یہ بات میں نے شوقین عملیات کے ان کے کانوں میں سے یہ نہیں گزارا کیا کہ حمزاد کام کرنے سے پہلے آپ سے کچھ کھاتا ہے، پھل کھا لے گا، گوشت کھا لے گا، برفی بھی ڈیمانڈ کرتا ہے، تو اس کی وہ قول قرار کے اندر یہ بات ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر قول قرار کے اندر یہ بات نہیں ہوئی تو پھر بھی جب آپ اسے بلائیں گے تو اسے کھانے کے لیے لازمی کچھ نہ کچھ چیز آپ دیں گے تو وہ کام کے لیے جائے گا، ورنہ نہیں جائے گا۔ کیونکہ بعض حمزات جو سے ہیں وہ غسیلے ہوتے ہیں، ضد کر جاتے ہیں کہ جی ہم نے نہیں جانا، لیکن اس میں پھر ظاہر ہے اسے یاد دلانا پڑتا ہے کہ آپ نے میرے ساتھ وعدے کیے ہیں تو اس وعدے پہ آپ پیرا عمل ہو۔ بعض حمزات تسخیر کے دوران جب قول قرار ہوتے ہیں اور یہ بھی پوچھتے ہیں کہ جی آپ جو ہے وہ مجھ سے کیا کیا کام لائیں گے، آپ کوشش کریں کہ آپ کے دماغ میں تمام کام جو ہے وہ ہونے چاہیے۔ ظاہر ہے دنیاوی کے تمام جائز کام میں آپ سے لیا کروں گا، اور حمزات سے یہ بڑی ضروری بات آپ نے پوچھنی ہوتی ہے قول قرار میں کہ کتنی وزن کی چیز آپ کہاں سے اٹھا کے لا سکتے ہیں، تو وہ پھر بتایا گیا کہ اتنے وزن کی چیز میں لا کر آپ کو دے سکتا ہوں۔ لیکن جائز جو کام کرے گا وہ کسی کی چوری ووری نہیں کرے گا، کیونکہ سفلی اعمال کے اندر یعنی سفلی اعمال کے اندر جو حمزاد ہیں مسخرے وغیرہ انہیں بھی حمزاد ہی کہا جاتا ہے، اور وہ چوری وغیرہ کر لیتے ہیں۔ لیکن یہ پہلے دور میں ہوا کرتا تھا، لیکن آج کل کے دور میں سمجھتا ہوں میری ریسرچ کے مطابق، بہت ساری میری ریسرچ ہے اس پہ، ابھی تک کسی کے پاس سفلی حمزاد نہیں ہے، کیونکہ سفلی حمزاد صرف وہ گندے کام ہی کرتا ہے، برے کام کرتا ہے۔ میرے خیال سے میری ریسرچ کے مطابق سفلی حمزاد کسی کے پاس نہیں ہے۔ اگر سوئے قضا کسی کے پاس نورانی ہے تو وہ جائز کام ہی کرے گا اور جائز کام کر کے ہی خوش ہوگا، کیونکہ وہ نورانی حمزاد ہے۔ آج کی ویڈیو کا موضوع بھی یہی تھا کہ حمزاد کام کرنے سے پہلے آپ سے وہ کیا کھائے گا۔ وہ گوشت بھی کھا سکتا ہے آپ سے، وہ پھل بھی کھا سکتا ہے آپ سے، وہ برفی بھی کھا سکتا ہے، لہٰذا اس میں دھیان رکھنا چاہیے۔ اور تسخیر حمزاد والے ان کو قدم قدم جو ہے وہ پھونک پھونک کے رکھنے پڑتے ہیں، بڑی احتیاط کے ساتھ چلنا پڑتا ہے، کیونکہ حمزاد کو رکھنا کوئی خالہ جی کا واڑہ نہیں ہے، بڑی احتیاط چاہیے، بڑے پرہیزات چاہیے، اور بڑے دماغ چاہیے اس کے لیے، بڑا اچھا دماغ چاہیے، شاطر دماغ چاہیے کہ آپ حمزاد کو بلایا ہے، پھر آپ نے حمزاد کو جو کام کہنا ہے وہ بڑے طریقے سے، بڑے سہل طریقے سے، بڑے سسٹم سے اسے کہنا ہے کہ فلاں میرا کام ہے، فلاں سائل آیا ہے اور اس کا کام ہے اور مجھے فلاں کی خبر دو، وہ دے گا۔ اسے جب آپ برفی دیں گے، جب اسے کوئی پھل دیں گے، جب اسے کوئی گوشت دیں گے۔ میں امید کرتا ہوں آج کی میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ جاتے جاتے ایک مرتبہ پھر کہہ دوں کہ جناب دیکھنے والے جتنے بھی میرے دوست ہیں، جتنے بھی دیکھنے والے میرے ویورز ہیں، وہ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور آپ کا میں شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ مجھے دیکھتے ہیں اور سراہتے ہیں۔ انشاءاللہ اس طرح کی بہترین معلومات پر محیط اچھی ویڈیو لے کر حاضر ہوتا رہوں گا۔ نئی آنے والی ویڈیو تک ڈاکٹر رومی شاہ بخاری کو اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔